अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ऑपरेशन तज्जिया विद शारिक मकबूल। आज 12 फरवरी 2023 है और संडे का दिन हो चुका है। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम शेयर करेंगे इमरान खान की जेल भरो तहरीक के हवाले से कुछ बयानात और उसके रद्द अमल में राना सनाउल्लाह साहब के कुछ बयानात। उसके बाद हम थोड़ा सा शेयर करेंगे कि जो नून लीगी सहाफ़ी कैंप से सहाफ़ी हैं वो क्या बोल रहे हैं इस जेल भरो तहरीक के हवाले से, और थोड़ा सा बयानात शेयर करेंगे तारिक मतीन साहब, शहबाज गिल साहब, फ़र्रुख हबीब साहब। लेकिन इन सबसे पहले मैं आपके साथ शेयर करूंगा कुछ इसहाक डार साहब की बातें, जो कि कहते हैं कि पाकिस्तान और IMF के दरमियान तमाम मामलात तो तह पा गए हैं। बिल्कुल तह तो पा गए हैं, ये न्यूज़ आप लोगों ने भी सुनी होगी और मैंने भी इसकी छानबीन की है, बात सच है। लेकिन किन शराइत पे पाए हैं, क्या वो शराइत ये लोग आवाम के सामने रखना पसंद करेंगे? क्योंकि इस तरह के कोई भी मुआहदे जब तह पाते हैं तो वो पार्लियामेंट में डिस्कस किए जाते हैं और आवाम तक पहुंचते हैं, लेकिन ना तो यहाँ पार्लियामेंट में डिस्कस हुआ है और ना ही आवाम तक पहुंचा है। अब अंदर की बातें जो हैं वो मैं आपको बताऊंगा। बेसिकली इसको कहते हैं सही का गिरवी रखना, जो पाकिस्तान को गिरवी रख दिया। ये अक्सर नहीं चीखते थे जब इमरान खान का दौर था, तो IMF के साथ मुआहिदा हुआ और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को गिरवी रख दिया, सब कुछ बेच दिया ये। लेकिन वो तो वक्त के साथ आप लोगों को पता चल ही गया कि क्या क्या गिरवी रखा और क्या क्या बेचा। लेकिन जो हकीकतन गिरवी रखना और बेचना होता है वो आप इस मुआहदे को कह सकते हैं। इस वक्त तैयारी हो रही है, यानी एक बजट जो अभी मिनी बजट आया था उसमें आप लोगों पे यानी हम आवाम पर तकरीबन 300 अरब रुपए के नए टैक्सेस लगाए गए, और अब एक और मिनी बजट की तैयारी है जिसमें के तकरीबन 400 या 500 अरब रुपए आवाम पर और टैक्सेस लगाने हैं। पेट्रोल को मजीद 50 रुपए तक और महंगा करना है, यानी 300 रुपए क्रॉस, क्योंकि ये हो सकता है कि 50 हो, 55 हो या 60 हो। वैसे भी इनसे कोई अच्छाई की उम्मीद है नहीं। इसको कहते हैं दर हकीकतन पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम को बुरी तरीके से गिरवी रख देना दूसरों के हाथ। लेकिन हम सिर्फ एक बात जो मैं अक्सर ये सवाल उठाता हूँ कि आया इतने जो रिजर्व्स थे, यानी $16 बिलियन आपको जो मिले थे रिजर्व्स, तो 10 महीने में गए कहाँ? या अगर हम इनकी पिछली हुकूमतें देखते हैं, जो कि एक 97 की और एक 2013 की, जब जब इसहाक डार साहब रहे तो रिजर्व्स ख़त्म हो जाते हैं। तो ये जाते कहाँ हैं? कहीं एवन फील्ड्स के जो फ्लैट्स हैं इन्हीं रिजर्व्स को ख़त्म करके तो नहीं लिए गए हैं, या फिर इनके अपने बिजनेसेस जो दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की कर रहे हैं वो कहीं इन्हीं रिजर्व्स से तो नहीं हो रही हैं? थोड़ा सा इसकी छानबीन करना बनता है। और इवन बहुत सारे लोगों को हकायक पता भी हैं, लेकिन वो बताएंगे नहीं क्योंकि उनके मुंह बंद कर दिए गए हैं। मिफ्ता इस्माइल साहब फरमाते हैं, जो कि आजकल खुलकर सामने आए हुए हैं नून लीग के खिलाफ, वो कहते हैं कि मुझे निकाल देते लेकिन कोई अच्छा मईशत दान, कोई काबिल बंदा तो ले आते। इसहाक डार की तो सोच ही उल्टी है। और देखें, मैं ये इसलिए इनकी बात पर ज़्यादा यकीन भी करता हूँ क्योंकि ये इसहाक डार साहब और नवाज शरीफ के बहुत करीब रहे हैं। यानी मैं इस वक्त जो भी पॉलिसीज़ होती हैं इसहाक डार की उस पर तो बात कर सकता हूँ, लेकिन इसहाक डार साहब के साथ मैं पर्सनली कभी रहा नहीं हूँ, तो मैं उनके बारे में इतनी अच्छी से बात नहीं कर सकता, लेकिन ये कर सकते हैं। आइए अब बात करते हैं कि इमरान खान की जेल भरो तहरीक शुरू करने का ऐलान ये उन्होंने किया है, और इसके हवाले से जो तैयारियां कहें वो तैयारियां ज़ोर शोर से जारी हैं। वर्कर्स और कौम जेल भरो तहरीक की तैयारी करें, इमरान खान ने हुक्म दे दिया है अपने वर्कर्स को और कौम को। और जाहिर बात है उन्हीं से रिक्वेस्ट किया जाता है क्योंकि वही लोग इस वक्त विक्टिम्स हैं इस महंगाई और इस हुकूमत की नाअहली और नालायकी के। कमोबेश इस वक्त 4 लाख कारकुनान खुद को गिरफ्तारी के लिए पेश करेंगे, क्योंकि लिस्टें तैयार हो चुकी हैं। KPK में भी लिस्ट तैयार हो चुकी है, पंजाब में भी,
اور صوبہ سندھ میں بھی، یعنی یوں ہم کہہ سکتے ہیں کہ پورے پاکستان سے لسٹیں تیار ہو چکی ہے کہ کون کون جیل بھرنے کے لیے جا رہا ہے۔ اب اس پہ ایک رد عمل سنیے گا رانا ثناء اللہ صاحب کا۔ حالانکہ یہ وزیر داخلہ ہیں اور وزیر داخلہ کو بہت سوچ سمجھ کر بیانات دینے ہوتے ہیں، لیکن مجھے سمجھ میں نہیں آتا الٹریسی یعنی جو جہالت ہے وہ شاید اتنی پھوٹ پھوٹ کے بھری ہوئی ہے کہ یہ لوگوں کو بیان دینا بھی صحیح سے نہیں آتا ہے۔ اب کہتے ہیں کہ بیٹا تم جیل بھرو تحریک شروع تو کرو، تمہارا علاج میں کروں گا۔ 25 مئی کو تم نے اسلام آباد بند کرنے آنا تھا، پھر جو تمہارے ساتھ ہوا وہ تمہیں یاد ہونا چاہیے۔ تمہیں انہی سیلوں میں رکھیں گے جہاں تم نے ہمیں رکھا تھا۔ رانا ثناء اللہ کی عمران خان کو دھمکیاں۔ اول تو میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں کہ دیکھیں، نہ تو اس وقت کوئی عمران خان یا اس کی پارٹی کی طرف سے رانا ثناء اللہ صاحب کے لیے بیان آیا تھا، یعنی ان کی کوئی انوالونس نہیں تھی۔ اگر کوئی انوالونس تھی بھی تو وایا ادارہ تھی اور ادارے کو ڈیل کرنے دیا جائے۔ آپ بیچ میں آ کے خامخواہ گندے کیوں بنتے ہیں بیان دے کر، اور وہ بھی اس طرح کے یعنی چیپ بیان کہ جیسے وہ گلی کے کونے پہ کھڑا ہوا ایک گنڈا نہیں ہوتا ہے موالی، یہ اس طرح کے بیان وزیر داخلہ پر جچتے نہیں ہیں۔ منصور خان صاحب جو کہ اس وقت نون لیگی صحافتی کیمپ میں اپنے نمبرز بڑھانے کے چکروں میں ہیں، کہتے ہیں کہ قوم کے بچوں کو جیل لے جانے سے پہلے انگلینڈ سے اپنے بچوں کو واپس بلائیں، ان کو بھی جیل لے کر جائیں۔ فرسٹ آف آل منصور صاحب، میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ بیان بنتا جو ہے وہ بنتا ہے شریف فیملی کے اوپر، کیونکہ ان کے بچے تو پاکستان میں پیدا ہوئے اور پاکستانی شہری بھی تھے۔ یہ بچے نہ تو پاکستان میں پیدا ہوئے اور نہ ہی ان کے پاس ڈیول نیشنلٹی یعنی پاکستان کی نیشنلٹی تک نہیں ہے، لیکن نہ تو ان کا سیاست سے کچھ لینا ہے اور نہ ہی کچھ ان کا بزنس سے لینا ہے، یعنی پاکستان میں بزنس سے، باہر تو اپنا بزنس یہ کریں گے ہی کریں گے۔ تو یہ بات آپ کہہ کے صرف اپنے آپ کو ہی چھوٹا کر رہے ہیں اور کسی کو نہیں۔ ایک بڑی اچھی تصویر ملی کہیں سے مجھے، میں نے کہا آپ کو ذرا دکھا دیں۔ ایک میم ہے، لیکن میم بڑی جو ہے وہ سمجھ والی ہے۔ آپ اس وقت دیکھ سکتے ہیں کہ مدتوں بعد کاروبار بحال ہو رہا ہے، شکریہ شہباز شریف۔ من جانب آل پاکستان ٹانگا ایسوسی ایشن، پیٹرول اتنا مہنگا ہوگا تو در حقیقتاً ٹانگے کا بزنس ایک دفعہ پھر سے کھل جائے گا اور بہتری سے چلے گا۔ اب تو وہ سارے خوش بھی ہو رہے ہیں کہ مدتوں بعد ہمارا کاروبار واپسی بحال ہو رہا ہے، اور جس طرح کے حالات چل رہے ہیں مجھے نہیں لگتا کہ اس میں کوئی بعید ہے، یہ بھی بہت جلد شروع ہو جائے گا۔ طارق متین صاحب فرماتے ہیں اسلام آباد پولیس میں ایک سورس سے بات ہوئی، میں نے کہا اتنی بدتمیزی؟ اس نے کہا سر جی اوپر سے آرڈر ہے۔ میں نے پوچھا اسلام آباد پولیس چیف؟ اس نے کہا نہیں، اور اوپر سے۔ یعنی اب یہ کہاں سے آرڈر ہوگا؟ آپ سمجھدار ہیں، مجھے نام لینے پر مجبور نہ کریں، کیونکہ اگر نام لے لیا تو پھر شاید میں آپ کے سامنے دوسری ویڈیو نہیں بنا پاؤں گا۔ فاروق حبیب صاحب فرماتے ہیں رانا ثناء اللہ جو کہتا ہے میں بڑا بہادر ہوں اب چوہوں کی طرح خط لکھ رہا ہے، یہ خط لکھ رہا ہے کہ میں سیکیورٹی فراہم نہیں کر سکتا، میں صرف دھمکیاں دے سکتا ہوں جیسے کہ وہ دیتے ہیں ہمیشہ۔ یہ خط میں خود بنا کر نہیں لے کے آیا، یہ خط وزارت داخلہ نے الیکشن کمیشن کو لکھا ہے کہ ہم انتخابات کے لیے سیکیورٹی فراہم نہیں کر سکتے، کیونکہ ہمارے پاس دوسرے بہت کام ہیں کہ صرف پی ٹی آئی کو ٹھکانے لگانا ہے اور ان کو دھمکیاں دینی ہیں، تو پھر کام کس وقت کریں گے اور سیکیورٹی کس وقت فراہم کریں گے۔ ناظرین میری ویڈیو کا وقت پورا ہوا چاہتا ہے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کچھ نئی خبریں اور بہترین تجزیوں کے ساتھ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنی فیملی اور فرینڈز کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ، پاکستان زندہ باد۔